अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हमारा मौजू है ब्याज, तज़किरा और तारीख़ में फ़र्क या ब्याज से तज़किरा और तारीख़ तक का सफ़र। नाज़रीन, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। पुराने दौर में पढ़े लिखे अफराद अपने पास एक डायरी रखा करते थे जिसमें यादाश्त के लिए मुख्तलिफ़ हवाले और ख़ास चीज़ें नोट की जाती थीं। उसे ब्याज कहा जाता था। ब्याज ज़्यादातर हकीम यानी तबीब, काजी और शुअरा हजरात इस्तेमाल करते थे। शुअरा हजरात के ब्याज में दूसरे शुअरा का मुंतखब कलाम लिखा जाता था। यही ब्याज तज़किरे की इब्तदाई शक्ल थी। तज़किरे में शायर के कवायफ और मुंतखब कलाम के अलावा बाज़ औक़ात चंद जुमलों में तनकीदी नोट भी लिखा जाता था। शुअरा के नाम हुरूफ अबजद या हुरूफ तहज्जी की तरतीब में लिखे जाते थे। लफ्ज़ तज़किरा के लुग़वी माना ज़िक्र, याद, यादाश्त और बयान के हैं, लेकिन उर्दू अदब में तज़किरा निगारी एक सिन्फ़ के तौर पर इस्तेमाल होती है, यानी वो किताब जिसमें शुअरा के मुख्तसर हालात, उनका मुंतखब कलाम बतौर नमूना और उस पर तज़किरा निगार की राय को दर्ज किया गया हो। नाज़रीन, जब तज़किरों और शुअरा को अदवार के लिहाज से तकसीम किया गया और कलाम के बारे में उस दौर के दूसरे शुअरा के साथ मुवाज़ना करके राय दी जाने लगी तो वो अदबी तारीख़ की तरफ पेशकदमी साबित हुई। मोहम्मद हुसैन आज़ाद की किताब आब हयात इसकी खूबसूरत मिसाल है, यानी तज़किरा, ब्याज की इख्तिसार नवीसी और अदबी तारीख़ की तफसील निगारी की दरमियानी शक्ल है। तज़किरों का एक फ़ायदा तो ये हुआ कि उन्होंने बहुत से शुअरा को बेनाम व निशान होने से बचा लिया। दूसरा, उनकी बदौलत हमारे अदब में सवानही, तारीख़ी, तहकीकी और तनकीदी शऊर पैदा हुआ। अपने नकाइस के बावजूद जो उर्दू तनकीद का नक्श अव्वल हैं। उर्दू में तज़किरा निगारी का रिवाज फ़ारसी शुअरा के तज़किरों के ज़ेर असर हुआ। फ़ारसी शुअरा का पहला तज़किरा लुबाबुल अलबाब और पहला तज़किरा निगार मोहम्मद औफ़ी है, जिसने 617 से 618 हिजरी के दरमियान मुल्तान में नासिरुद्दीन कबाचा वाली उच के अहद में उसके इलाके में इस तज़किरे को तसनीफ़ किया। नाज़रीन, अगरचे मुग़लों की बरसग़ीर आमद और हुकूमत के साथ फ़ारसी ज़ुबान को नज़्म व नस्र में भी तसल्लुत हासिल हुआ। 1707 में औरंगज़ेब आलमगीर की वफ़ात के बाद मुग़लों की हुकूमत का ज़वाल शुरू हुआ तो बरसग़ीर का इक़्तिदार नवाबान और मकामी उमरा के हाथों से होता हुआ अंग्रेज़ों तक पहुँचा। इस सियासी तब्दीली का असर ज़ुबान व अदब पर इस तरह पड़ा कि फ़ारसी की बजाय उर्दू को सामने आने का मौका मिला। आहिस्ता आहिस्ता पहले नज़्म और बाद में नस्र लिखने वाले भी उर्दू की तरफ मुतवज्जे हुए। इब्तिदा में जिन लोगों ने उर्दू में शेर कहे उनमें से बेशतर असलन फ़ारसी के शायर थे और उर्दू शुअरा के तज़किरों का रिवाज शुरू हुआ। अगरचे बरसग़ीर में 18वीं सदी ईस्वी के वस्त से 19वीं सदी ईस्वी की पहली चौथाई तक तमाम तज़किरे सिवाय गुलशन हिंद और गुलदस्ता हैदरी के फ़ारसी में लिखे गए। ये बात वाज़ेह है कि उर्दू शुअरा के तज़किरों का रिवाज मीर तकी मीर और ख्वाजा मीर दर्द के अहद ही से हो गया था, लेकिन सवाल ये है कि उर्दू शुअरा का पहला तज़किरा कौन सा है। ये बात तहकीक तलब है, आइए इसको देखते हैं। उर्दू शुअरा के कदीम तरीन तज़किरों में मंदरजा झैल नाम मिलते हैं। निकात शुअरा मीर तकी मीर का 1751 से 1752 ईस्वी यानी 1165 हिजरी। गुलशन गुफ्तार हमीद औरंग आबादी का लिखा हुआ 1752 ईस्वी यानी 1165 हिजरी। तोहफ़त शुअरा अफजल बेग काकशाल का लिखा हुआ 1752 ईस्वी यानी 1165 हिजरी। चौथा तज़किरा रेख्ता गोयां फ़तेह अली हुसैनी गर्देजी का लिखा हुआ 1753 ईस्वी यानी 1166 हिजरी। मखज़न निकात क़यामुद्दीन कायम का लिखा हुआ 1755 ईस्वी यानी 1168 हिजरी। डॉक्टर सैयद अब्दुल्ला मीर के तज़किरे निकात शुअरा को पहला तज़किरा करार देते हैं। 1165 हिजरी में यानी 1751 और 52 में लिखे जाने वाले 3 तज़किरों निकात शुअरा, गुलशन गुफ्तार और तोहफ़त शुअरा में से आखिरी 2 जो हैं वो दक्कन के हैं, यानी गुलशन गुफ्तार और तोहफ़त शुअरा, लेकिन इनमें दक्कनी शुअरा के साथ मुतअद्दिद शुमाली हिंद के शुअरा का तज़किरा भी किया गया है। सैयद अब्दुल्ला के अलावा मौलवी अब्दुल हक, मुहीउद्दीन कादरी ज़ोर, गारसां दतासी, हाफिज़ महमूद शिरानी, डॉक्टर अबुल सिद्दीकी, शमसुल्लाह कादरी और काजी अब्दुल वदूद ने भी कम व बेश यही बात की है।
یعنی میر کے تذکرے کو اولیت دی ہے۔ اب آتے ہیں ہم ان تذکروں کے مصنفین کی طرف سے درج شدہ تکمیل کی تواریخ کی طرف۔ تو یہ پتہ چلتا ہے کہ میر نے اپنے تذکرے کا خود کوئی سال تصنیف ذکر نہیں کیا ہے۔ مولوی عبدالحق نے میر کے تذکرے میں مخلص کی وفات کے بارے تحریر کرنے سے یہ اندازہ لگایا ہے کہ میر نے یہ تذکرہ 1165 ہجری میں لکھا ہوگا۔ ناظرین، حسینی گردیزی نے اپنے تذکرے کی تکمیل کا سال 5 محرم یعنی 1166 ہجری میں لکھا ہے۔ قائم کے تذکرے کے تاریخی نام مخزن نکات سے 1168 کا سال برآمد ہوتا ہے۔ ان تواریخ کے لحاظ سے بظاہر میر کا تذکرہ ہی مقدم نظر آتا ہے۔ قائم اور میر دونوں اردو کے اولین تذکرہ نگار ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں، لیکن اپنے تذکروں میں ایک دوسرے کے تذکرے کا کوئی ذکر نہیں کرتے۔ آئیے ایک نظر ان تذکروں کی تاریخ آغاز کی طرف ڈالتے ہیں۔ امتیاز علی خان عرشی میر تقی میر کے تذکرے نکات الشعراء کا آغاز 1161 ہجری کے قریب لکھتے ہیں، جو 1165 تک جاری رہا، جبکہ وہ حسینی گردیزی کے تذکرے کا آغاز 1156 ہجری کے قریب قرار دیتے ہیں۔ قائم کا تذکرہ پہلے بصورت بیاض تھا، جس کی ابتدا 1744 عیسوی یعنی 1157 ہجری میں ہوئی اور اختتام اس کا 1168 ہجری تھا۔ اگر ہم سال آغاز کو دیکھیں تو پہلا تذکرہ ریختہ گویاں بنتا ہے، دوسرا مخزن نکات اور تیسرا نکات الشعراء قرار پاتا ہے۔ لیکن اس سلسلے میں قاعدہ یہ ہے، قاعدے کے مطابق کتاب کے سال اختتام کو دیکھنا ہوتا ہے۔ اختتام دیکھیں تو نکات الشعراء کا اختتام 1165 ہجری، ریختہ گویاں کا 1166 اور مخزن نکات کا 1168 ہجری بنتا ہے، جبکہ ریختہ گویاں اور مخزن نکات میں سال 1176 ہجری تک اضافے ہوتے رہے۔ اس لیے سال تکمیل کے لحاظ سے نکات الشعراء یقیناً گردیزی کے ریختہ گویاں اور قائم کے تذکرے مخزن نکات سے مقدم ہو جاتا ہے۔ صرف ڈاکٹر انصار اللہ کا نظریہ اس سے مختلف ہے۔ انہوں نے گلشن گفتار، جس کو حمید اورنگ آبادی نے لکھا ہے، اس کو اردو شعراء کا اولین تذکرہ قرار دیا ہے۔ ڈاکٹر فرمان فتح پوری کے بقول میر اور قائم دونوں کے تذکروں میں ان کے اندراجات میں مشابہت و مماثلت پائی جاتی ہے۔ اس کی وجہ ان دونوں کا بیاض عزلت اور بیاض طالب سے استفادہ کرنا ہے۔ میر، گردیزی اور قائم تینوں نے ایک دوسرے کی معلومات سے کم و بیش استفادہ کیا، لیکن اس کا ذکر نہیں کیا۔ اب آتے ہیں اردو زبان میں لکھا گیا پہلا تذکرہ کون سا ہے۔ اردو زبان میں لکھا گیا اردو شعراء کا پہلا تذکرہ مرزا علی خان لطف کا لکھا ہوا گلشن ہند ہے، اور یہ گلشن ہند علی ابراہیم خلیل کے تذکرے گلزار ابراہیم کا اردو ترجمہ اور شعراء کی تعداد کے لحاظ سے اس کی تلخیص بھی ہے۔ مرزا علی لطف نے یہ کام ڈاکٹر گل کرائسٹ کی فرمائش و تحریک پر کیا۔ گلشن ہند میں گلزار ابراہیم کے 320 میں سے صرف 68 شعراء کو منتخب کیا گیا ہے۔ مولوی عبدالحق کے بقول اس ترجمے میں جا بجا مفید اضافوں کی وجہ سے یہ تذکرہ محض ترجمہ نہیں رہا، بلکہ تالیف کا روپ دھار گیا ہے۔ اردو زبان میں اردو شعراء کے پہلے تبازات تذکرے کا نام گلشن ہند ہے، جو سید حیدر بخش حیدری کی تالیف گلدستہ حیدری کا ایک حصہ ہے۔ اردو زبان میں شعراء ریختہ کا پہلا تذکرہ یہی قرار پاتا ہے، یعنی اردو زبان میں اردو شعراء کا پہلا تبازات تذکرہ گلشن ہند، جس کے مؤلف ہیں حیدر بخش حیدری، کیونکہ پہلا جو گلشن ہند تھا وہ علی ابراہیم خلیل کے تذکرے گلزار ابراہیم کا ترجمہ تھا ایک لحاظ سے، اور اس کی تلخیص بھی، اس لیے وہ ترجمے کے لحاظ سے اور یہ تبازات کے لحاظ سے پہلا جو ہے تذکرہ بنتا ہے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔